बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूं अब्बास गुल। उम्मीद करता हूं आप खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक आपको सलामत रखे और आपके लिए आसानियां पैदा हों। आमीन सुम्मा आमीन। आप देख रहे हैं गुल्स टीवी। 3 अगस्त से 9 अगस्त तक का ये हफ्ता कैसा गुजरेगा, इस पे आज हम ये बात करेंगे। और 9 अगस्त 2026 का ये हफ्ता कायनाती बसात पर एक बहुत बड़ा और अहम मौजू साबित होगा। इस हफ्ते शम्स यानी सूरज अपनी ज़ाती बुर्ज असद में मजबूत दर्जात पर मौजूद है, जो इक़्तिदार, हुकूमत और आला ओहदों पर बैठे लोगों के लिए बड़ी तब्दीलियां लाएगा। इसके साथ साथ कमर यानी चांद की तेज़ रफ्तार हरकत इस हफ्ते कुछ बरूज के लिए ज़हनी इज़्तिराब और कुछ के लिए गैर मुतवक्को माली फ़ायदे के मजबूत योग बना रही है। अक्सर लोग पूछते हैं कि योग किसे कहते हैं। योग जो है ये एक रास्ता है, वो लकीर बनती है, वो रास्ता बनता है, जिसे हम अपनी एस्ट्रोलॉजी की लैंग्वेज में योग कहते हैं। मरीख और ज़ोहल का आपस का जाविया कुछ सितारों को अपने गुस्से पर काबू रखने का वाज़ेह इशारा दे रहा है। आज के इस प्रोग्राम में हम सिर्फ सरसरी बात नहीं करेंगे, बल्कि हमेशा की तरह नायत इल्मी गहराई के साथ हर बुर्ज के तीनों अहम पहलुओं पर रोशनी डालेंगे। यानी आपका कैरियर, आपके रिश्ते, फैमिली और आपकी सेहत का अहाता करेंगे। डायरी और पेन अपने पास रखें, क्योंकि आज की पेशन गोइयाँ आपके लिए बहुत कीमती साबित होने वाली है। सबसे पहले हम बात करेंगे जनाब बुर्ज एरिस की। बुर्ज हमल जो है, इसके जो मालिक हैं, इस हफ्ते मरीख आपके तीसरे घर में हरकत कर रहा है, जो आपके अंदर गैर मामूली हिम्मत तो पैदा करेगा, लेकिन जल्दबाजी का अवसर भी बढ़ जाएगा और उसकी वजह से आपको गुस्सा भी आएगा, चिड़चिड़ापन भी होगा, कोई गलत फैसला भी हो सकता है। लिहाजा बहुत एहतियात करें। माली और कारोबारी ज़िंदगी का अहवाल जो है वो कारोबारी हवाले से ये हफ्ता नई शराकत दारी या नए मुआहदों के लिए बेहतरीन है, लेकिन बुध के दिन किसी भी कागजात या दस्तावेजात पर दस्तखत करने से पहले इसे अच्छी तरह पढ़ लें। यह ना हो कि दस्तखत कर दें और बाद में पछताते रहें। नौकरी पेशा अफराद पर काम का बोझ बढ़ जाएगा, उनकी जिम्मेदारियां भी बढ़ जाएगी, मगर आपकी कारकर्दगी सीनियर्स को मुतासर करेगी, जिससे आपका और स्टेटस बढ़ेगा। घरेलू और रोमानवी ज़िंदगी के अंदर घर के माहौल में भाइयों या करीबी दोस्तों के साथ किसी बात पर तल्ख कलामी हो सकती है। अपनी बीवी शरीक हयात के साथ अपनी ज़बान पर काबू रखें और रिश्तों में लचक पैदा करें। बातों को सुने, ये ना हो कि हर बात का जवाब देने लगे, बहस करने लगे, जिससे हालात ख़राब हो जाए। सेहत के हवाले से मंगल और बुध को गाड़ी चलाते हुए या सफ़र के दौरान ख़ास एहतियात बरतें। अपनी गाड़ी की ब्रेक्स का ख़ास ख्याल करें। अचानक किसी इलेक्ट्रॉनिक्स चीज़ या गाड़ी पर गैर मुतवक्को खर्चा हो सकता है, बहुत एहतियात करें। इस हफ्ते एरिस के लिए रूहानी जो उसका हल है वो है रोज़ाना 41 बार या मुमीज़ सो पढ़ें और मंगल के दिन सुर्ख चीज़ का सदका दें। और क्योंकि आपका कलर जो है वो लकी कलर सुर्ख है, तो इसलिए सुर्ख चीज़ों का आप सदका दें और सुर्ख पत्थर कोई पहन लें, रूबी वगैरह पहन लें, वो आपके लिए बहुत फ़ायदेमंद होगा। अब हम बात करेंगे जनाब बुर्ज टॉरस की। टॉरस जो है इस हफ्ते माली और ख़ानदानी मामलात में ज़िंदगी का एक नया और सुनहरी बाब खोलने जा रहा है। माली और कारोबारी ज़िंदगी में मुश्तरी के नामे घर के अंदर, आपके माली घर के अंदर उसका पड़ाव पड़ चुका है। अगर आपका कोई पैसा कहीं रुका हुआ था या प्रॉपर्टी का कोई मामला उलझा हुआ था, तो इस हफ्ते उसके हल होने के कवी इम्कानात हैं। नए कारोबारी आइडियाज़ पर अमल दरामद करने का ये बेहतरीन वक्त है। घरेलू और रोमानवी ज़िंदगी के साथ साथ घर का माहौल इंतहाई खुशगवार रहेगा। शरीक हयात के साथ पिछले कई हफ्तों से जारी इख्तलाफात अब ख़त्म होंगे और बाहमी मोहब्बत में इजाफा होगा। सेहत के हवाले से मजमूई तौर पर अच्छी रहेगी, ताम मुरगन और ज़्यादा मसालेदार ग़िज़ाओं से परहेज़ करें ताकि मैदे की ख़राबी से बचा जा सके। जिस्म के दर्द और ब्लड प्रेशर को चेक रखें, आपके लिए यही बेहतर होगा।
اس ہفتے کا روحانی حل یہ ہے کہ ہر جمعے کو یا ودودوں یا جامعوں کا ورد کریں اور کھلا ورد کریں ہر نماز کے بعد، اور کسی مستحق یا غریب کو کھانا کھلا دیں یا سفید چیز جو ہے اس کا صدقہ دے دیں، جیسے چینی ہے یا چاول ہے اس کا صدقہ دے دیں، اللہ پاک آپ کے لیے آسانی فرمائے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج جمنائے جوزہ کی۔ جوزہ افراد کے لیے یہ ہفتہ ذہنی صلاحیتوں کو درست پر استعمال کرنے کا ہے، کیونکہ سیاروں کی چال آپ کو تھوڑا ایک وسوسے میں اور تزلزل میں ڈال سکتی ہے، اس کی وجہ سے آپ کو غصہ، چڑچڑاپن، گھر کا ماحول خراب ہو سکتا ہے۔ مالی اور کاروباری زندگی کے اندر جوزہ عطارد کی پوزیشن کی وجہ سے کاروباری فیصلے کرتے وقت آپ کے ذہن میں بہت سے خیالات آئیں گے۔ کسی بڑے مالیاتی فیصلے یا انویسٹمنٹ کے لیے ہفتے کا درمیانہ حصہ بہتر ہے۔ جلد بازی میں کوئی ڈیل نہ کریں، نقصان ہوگا۔ گھریلو اور رومانوی زندگی کے اعتبار سے خاندان کے افراد کے ساتھ کسی پرانے مسئلے پر بحث چھڑ سکتی ہے۔ طلبہ کے لیے یہ ہفتہ محنت کا تقاضا کرتا ہے، لیکن انہیں اساتذہ اور بزرگوں کی مسلسل سرپرستی حاصل رہے گی۔ جوزہ ملازم پیشہ افراد کے لیے یہ ہفتہ بہت اچھا رہے گا۔ اپنے سینئرز کی عزت کریں، ہر بات پر بحث نہ کریں ورنہ مشکلات پیدا ہو سکتی ہیں۔ صحت کے حوالے سے خیالات کی گندگی کی وجہ سے ذہنی تناؤ اور سر درد اور نیند کی کمی کی شکایت ہو سکتی ہے۔ اپنے اعصاب کو آرام دیں، موبائل اور کمپیوٹر کا استعمال کم کریں اور اپنی نیند پوری کریں۔ کھانے کا خاص خیال رکھیں اور اپنے معدے کا بھی خاص خیال رکھیں۔ اس ہفتے کا جوزہ کا روحانی حل، صبح کے وقت پرندوں کو دانہ ڈالیں اور روزانہ 101 بار یا علیم یا خبیروں کا ورد کریں۔ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا۔ اب ہم بات کریں گے جناب برج سرطان کینسر کی۔ سرطان والوں کے لیے یہ ہفتہ جذباتی طور پر تھوڑا احساس رہے گا، اس لیے آپ کو دل کی بجائے دماغ سے فیصلے کرنے ہوں گے۔ مالی اور کاروباری زندگی کے حوالے سے مالی معاملات میں اس ہفتے کسی پر بھی اندھا بھروسہ نہ کریں۔ کسی کو بڑا ادھار دینے سے سخت پرہیز کریں، بالکل انکار کر دیں، ورنہ وہ پیسہ پھنس سکتا ہے اور پھر واپس آنے کی کوئی امید نہیں ہوگی۔ کاروبار میں نئے منصوبوں کو ابھی روک کر رکھیں۔ گھریلو اور رومانوی زندگی کے حوالے سے قریبی رشتہ داروں یا دوستوں کے ساتھ گفتگو کرتے وقت اپنے الفاظ کا چناؤ احتیاط سے کریں۔ آپ کی کہی گئی کئی باتوں کا غلط مطلب نکالا جا سکتا ہے، جس سے تعلقات میں دوری کا اندیشہ ہے۔ صحت کے حوالے سے ذہنی الجھنوں کی وجہ سے پیٹ کے امراض یا بلڈ پریشر کا مسئلہ ہو سکتا ہے، احتیاط کریں۔ باہر کے کھانے کھانے سے پرہیز کریں۔ رومانوی زندگی اور صحت کو بہت اچھے طریقے سے چیک کریں، یہ نہ ہو کہ دونوں ان بیلنس ہو جائیں اور معاملات خراب ہو جائیں۔ کینسر کا روحانی حل اس ہفتے کا ہے، رات کو سونے سے پہلے 41 بار آیت الکرسی پڑھ کر اپنے اوپر دم کریں اور پیر کے دن دودھ یا پانی یا چینی یا چاولوں کا صدقہ دیں۔ اللہ پاک آپ کے لیے آسانیاں پیدا کرے گا انشاءاللہ۔